अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम अहमद इमरान है और ये वीडियो हर उस मर्द के लिए जो डोमिनेंट होना चाहता है। एक मिनट जहाज़ गुजर जाए यार, मेरे घर के ऊपर जहाज़ गुजरता है थोड़ी देर बाद। आवाज़ आ रही? आवाज़ आ रही है। गुजर गया जहाज़, लेट्स डू दिस, ठीक है। हर वो मर्द जो डोमिनेंट होने की ख्वाहिश रखता है, वो पहली गलती क्या करता है? वो पहली गलती ये करता है कि वो जिम चला जाता है। उसको लगता है कि वो बड़े बड़े डोले, बड़ी ज़बरदस्त किस्म की बॉडी, डब्बे शब्बे बना के एक बड़ा डोमिनेंट मर्द बन जाएगा, और वो इसी एक फजूल सी उसमें जा रहा होता है, और फिर वो उस बॉडी से किसी लड़की को इम्प्रेस करता है, और फिर वो उनकी शादी हो जाती है। और जब शादी के 7 दिन गुजरते हैं और 7वें दिन पे इन दोनों की हो जाती है तू मैं और लड़ाई सी हो जाती है, और वो लड़की करती है मैं तो बात नहीं करनी है नाल, और वो कहते हैं यार ये तो साइलेंट ट्रीटमेंट वाला सीन हो गया। और फिर वो पूरे दिन जब लड़की नाराज़ रहती है तो दिन के एंड में वो कहता है अल्लाह बेबी मैनू माफ़ कर दे, और उसको रियलाइज़ हो जाता है वो ऐसी बात जो सारे उसको बताने की कोशिश कर रहे थे मगर उसको समझ में नहीं आ रही थी। और वो बात ये थी कि वो डोमिनेंट नहीं है। उसकी ज़िंदगी में, उस रिलेशनशिप में बुड्ढी उसकी ज़्यादा डोमिनेंट थी, है और हमेशा रहेगी। और ये एक फैक्ट है बहुत सारे रिलेशनशिप्स के लिए कि औरत ज़्यादा डोमिनेंट होती है। क्यों है ये इसीलिए है क्योंकि मर्द को ना खुद रियलाइज़ होता है, क्योंकि शायद वो इतना इंटेलिजेंट नहीं है, और कुछ मर्द होते हैं वैसे बहुत इंटेलिजेंट होते हैं, ठीक है। और या फिर उसको कोई बताता भी नहीं है कि डोमिनेंस साइकोलॉजिकल है, फिजिकल नहीं है। वो वीडियोस देखते हैं हम यूट्यूब के ऊपर, छोटा सा कुत्ता होता है, वो इतने बड़े कुत्ते को भौंक भौंक के फुल कॉर्नर पे ले जाता है, या फिर बिल्ली होती है बड़ी प्यारी सी, और जब कुत्ता उसको अटैक करने की कोशिश करता है तो बिल्ली उसको मुंह के ऊपर चपेट मारती है ठा करके, और वो कुत्ता कहता है यार ये मेरे साथ क्या हो गया, मेरे तो बड़े मसल्स हैं, मेरा तो साइज भी बहुत बड़ा है, ये छोटी सी फ्लफी सी क्यूटू सी बिल्ली ने तो मुझे जलील करके रख दिया कैमरे के ऊपर। 2-3 मिलियन व्यूज़ भी आ गए इस वीडियो के ऊपर। ये क्या सीन चल रहा है? सीन ये चल रहा है कि उस बिल्ली को पता है कि डोमिनेंस साइकोलॉजिकल है, और आपको नहीं पता, और उस कुत्ते को भी नहीं पता, और मुझे भी नहीं पता था। ये सारी जो वीडियो मैं आपको बना रहा हूँ, ये एक छोटी मोटी रिसर्च है पिछले कुछ दिनों की, ठीक है। सो नाउ गेटिंग बैक टू, हमने लान तान तो कर दी है, अब हम इस बात पे आते हैं कि साइकोलॉजिकली अपने आप को डोमिनेंट कैसे करना है। तो साइकोलॉजिकली डोमिनेट करने का सबसे बहुत सारे उसके टूल्स हैं। पहला टूल ये है कि आप जर्नलिंग करें, आप लिखें, अपनी सोच को लिखें, अपनी सोच में रब्त बनाएं, ताकि जब आपकी सोच में रब्त होगी तो आपकी ज़ुबान में रब्त होगी, और आप नहीं करेंगे आर्ग्यूमेंट के दौरान। आप एक्चुअली एक आर्ग्यूमेंट को डिबेट की तरह आगे कैरी फॉरवर्ड कर सकेंगे, बड़े तमीज़ के साथ, बड़े इत्मीनान के साथ। नंबर 2, इमोशनल इंटेलिजेंस। उसके ऊपर हमने बहुत सारी वीडियोस की हुई हैं, आपको ऑलरेडी पता है। नहीं पता तो वीडियो देख लें या फिर गूगल कर लें। मगर वो हदीस नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की याद रखें कि जिसका मफहूम ये है कि मजबूत मर्द वो है जो अपने गुस्से को काबू कर सके। वो नहीं है जो जिम जाए, वो नहीं है जो डेड लिफ्ट करे, वो नहीं है, ठीक है, वो भी एक किस्म की मजबूती है। मगर मजबूत मर्द वो है जो अपने गुस्से को काबू कर सके, क्योंकि गुस्से को काबू करना एक मुश्किल काम है। और मुश्किल इसलिए क्योंकि गुस्से को काबू करने का मतलब ये है कि आपका अपनी सोच के ऊपर एक होल्ड है, और जिसका अपनी सोच के ऊपर होल्ड है वो डिबेट कर सकता है। जितने एंकर पर्सन आप देखते हैं यूट्यूब के ऊपर, शाहजेब खान ज़्यादा जहाज़ फिर से आ रहा है, जहाज़ गुजर जाए 1 मिनट, इतना लाउड नहीं है, ठीक है। शाहजेब खान ज़्यादा, इमरान रियाज, वजाहत अली, वजाहत सईद खान, जितने भी मोइज़ पीर ज़्यादा, हम क्यों उनको सुनते हैं? क्योंकि उनकी सोच में इतनी रब्त होती है कि जब वो ज़ुबान का इस्तेमाल करते हैं तो वी एक्चुअली वांट टू लिसन टू देम। एक और टूल, डिलेड ग्रैटिफिकेशन। हम एज ए नेशन, हमारी एक बहुत बड़ा मसला है कि हमें मज़े लेने की आदत है। हम क्या करते हैं, फलाना काम कर लिया, सिगरेट पी आते हैं, फलाना काम कर लिया, आओ जाके आइसक्रीम खाते हैं, फलाना काम कर लिया, पान खाते हैं, 5-6 दिन काम कर लिया, वीकेंड आ गया, अब 2-3 दिन पार्टी कर लेंगे, ठीक है। हमारे में वो एक कंटिन्यूस वो नहीं है, हमें कॉन्स्टेंटली कोई ना कोई नशा, कोई ना कोई मज़ा चाहिए होता है उसको, अपने उसको पूरा करने के लिए, वरना हमारे से काम होता ही नहीं है। और
اس طرح کی اگر ہماری یوتھ وہ مطلب میں باتھ روم چلا جاؤں، میرے میں بھی ہے ایک، میں ایسے نہیں کہہ رہا کہ میں ایک بڑا کوئی آدمی ہوں، یہ میرے میں بھی مسئلہ، باتھ روم چلا جاؤں میں اپنے آپ سے سوچ رہا ہوتا ہوں کہ یار میں ہر وقت اسکرول کیوں کر رہا ہوتا باتھ روم میں ابھی ریسنٹلی باتھ روم کے باہر میں نے فون رکھنا شروع کیا ہوا ہے، تو میں باتھ روم بڑا ڈپریس گھوم رہا ہوتا ہوں کہ یار میں بیٹھا ہوں، اب میں کیا کروں؟ اور آبویسلی بھائی جو کرنے آئے وہ کرو، ضروری تو نہیں ہے فون ساتھ ہونا چاہیے، بٹ اٹ از سچ این ایڈکشن کہ ہم اس سے نکل نہیں پاتے، اور ڈیلیڈ گریٹیفیکیشن اس لیے بہت بڑا ٹول ہے. اس لیے شاید ایک کمرے میں 1 گھنٹہ بیٹھ کے کچھ نہ کرنا ایک بہت ہی اسٹرینتھ والی چیز ہے. اس لیے لوگ میڈیٹیشن کرتے ہیں، اس لیے لوگ پاپولیشن سے دور جاتے ہیں سوچنے کے لیے اور سمجھنے کے لیے کہ زندگی میں کیا ہو رہا ہے. میں نے جتنے بھی ڈومیننٹ مرد دیکھیں ان میں 2 چیزیں میں نے پائی ہیں جو مجھے نہیں لگتا کہ وہ مطلب اس کے بعد میں بات کریں گے. وہ 2 چیزیں یہ ہیں کہ ایک ان کا بھوک کے اوپر ان کا ایبسولوٹ کنٹرول ہوتا ہے، دوسرا وہ کسی کے ایموشنل جال میں نہیں آتے ہیں. سمجھ رہے ہیں میری بات کو؟ اب مجھے نہیں پتا کہ یہ چیزیں کرنے سے آپ ڈومیننٹ ہوتے ہیں یا پھر ڈومیننس پانے سے پھر آپ کا اس چیز کے اوپر کنٹرول آتا ہے. یہ ایک ڈبیٹ ہے جو کسی اور دن کر لیں گے ہم. کامنٹ سیکشن بھی ہے اس کے لیے. آئی ووڈ ریئلی لائک ٹو ہیئر کہ آپ لوگوں کے پاس کیا ہے اس چیز کے اوپر کہنے کے لیے، کیونکہ یہ کچھ دنوں کی میری ریسرچ ہے جو میں آپ کے سامنے پریزنٹ کر رہا ہوں. کچھ لوگوں کو میں فالو کرتا ہوں، کچھ آرٹیکلس پڑھتا ہوں اور مجھے اس طرح کی چیزیں سیکھنے کو ملتی ہے، تو میں آپ کے سامنے پریزنٹ کرنے کی کوشش کرتا ہوں. سو دیٹس ویری امپورٹنٹ. بٹ ایک مرد کو ڈومیننٹ ہونا بہت چاہیے، یہ اس کی ضرورت ہے، اس کی نفسیات کی ضرورت ہے، ورنہ لوگ اس کو کچلتے رہیں گے. اور ڈومیننس میں نے ایک اور بات بھی سیکھی ہے کہ ڈومیننس میں اگر آپ غلط ہیں، تھوڑے سے بھی غلط ہیں تو معذرت ضرور کریں، مگر اگر آپ غلط بالکل نہیں ہیں اور آپ کے اندر اللہ تعالیٰ نے یہ صلاحیت دی ہوئی ہے کہ آپ واقعی میں اپنی غلطی کو دیکھ سکتے ہیں اور آپ نے بڑا غور و فکر کیا اور آپ نے نماز میں بھی دعا مانگی کہ اللہ پاک جو میری غلطی ہے وہ مجھے دکھا دیں، میں معافی مانگنا چاہتا ہوں اور میں اپنی غلطی کو ٹھیک کرنا چاہتا ہوں، اور اس کے باوجود بھی آپ کو یہ غلطی نہیں مل رہی تو آپ نے معافی نہیں مانگنی. unless and until آپ ایکسیپشنز ہیں، آپ کو پتہ ہے معافی مانگ لوں گا تو پھر جان چھٹ جائے گی، یا پھر معافی مانگ اس لیے رہا ہوں کہ میری ڈبیٹ ہے وہ میری والدہ کے ساتھ ہے. والدہ عمر میں بڑی ہیں، کچھ نہیں ہوتا یار، جانے دو، نو پرابلم، ٹھیک ہے. کیونکہ معافی سگنیفائی کرتی ہے کہ آپ نے غلطی کی، اور کچھ لوگوں کے سامنے آپ غلطی نہ کرنے کے باوجود بھی غلطی کا اعتراف کر لیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، مگر دنیا میں ڈومیننس شو کرنے کے لیے آپ کو معافی نہیں مانگنی چاہیے when you are not wrong. مجھے ایسا لگتا ہے کہ 2-3 اور ٹولز بھی ہیں ڈومیننس کے لیے. اگر آپ کو ان ٹولز کے بارے میں پتہ ہے تو کامنٹ سیکشن از یورز. مگر مجھے آلریڈی آپ لوگوں کی آواز آ رہی ہے کہ یار احمد عمران، اگر مجھے اپنے ورڈز کو اچھا کرنا ہے تو بیسٹ طریقہ کیا ہے؟ جو میں نے پہلے بھی بتایا، لکھیں، جتنا لکھ سکتے ہیں آپ اتنا آپ کی سوچ میں ربط آئے گی. اور مجھے لکھنا زہر لگتا ہے. یہ ویڈیو جو میں آپ کے سامنے بنا رہا ہوں یہ میں نے بالکل نہیں لکھی تھی، اس لیے آپ کو تھوڑی سی اوپر نیچے، بلکہ تھوڑی نیچے کافی زیادہ اوپر نیچے مل رہی ہوگی. اور جو لوگ بہت سکسیزفل یوٹیوبرز ہوتے ہیں اور ویڈیوز لکھتے ہیں وہ اپنی ویڈیو کی ایک ایک چیز بار بار لکھتے ہیں. یہ ویڈیو بس یہاں تک ہی تھی. تھینک یو ویری مچ گائز. بہت دیر بعد آپ سے مل رہا ہوں، کچھ سیلف امپروومنٹ کے راستے میں نکلا ہوں، اس تھوڑا وقت ضائع ہو گیا، مگر کچھ ویڈیوز بڑے مزے کی آ رہی ہیں. یہ پیغام ضروری تھا بوائز کے لیے. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.